अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 3 दिन पहले कराची के इलाके कोरंगी में एक फैक्ट्री में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया और इस वाक़े में 17 अफराद जाँ बहक हो गए। कराची में इस किस्म के हादसे कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी वक्तन फ़वक्तन ये हादसे होते ही रहते हैं जिसमें गरीब लोग अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठते हैं। आपको याद होगा कि चंद साल पहले बल्दिया टाउन के इलाके में एक फैक्ट्री में ऐसी ही आतिशज़दगी का वाक़या हुआ था जिसमें 260 मज़दूर अपनी जान से गए थे। बाद में मालूम हुआ कि उस आतिशज़दगी में एक सियासी जमात मुलव्विस है, लिहाजा वो पूरा वाक़या सियासत की नज़र हो गया और किसी को भी इंसाफ न मिल सका। सिंध हुकूमत उसके बाद बहुत सारे दावे करती रही कि वो लेबर क़वानीन पर अमल दरामद के अमली इक़दामात करेंगे, लेकिन सिंध हुकूमत ने कभी आज तक कुछ नहीं किया, जिसका नतीजा यह है कि गाहे बगाहे ऐसे हादसे होते रहते हैं और ये हादसा भी 3 दिन पहले हुआ। नाज़रीन, कराची की इस फैक्ट्री में मरने वालों की उम्रें 18 साल से 40 साल के दरमियान थी। उसके अलावा इस फैक्ट्री के कुछ हक़ाइक़ आपके सामने बयान करता हूँ। नाज़रीन, फैक्ट्री का मालिक मुर्तज़ा लाहौर का रिहायशी है। इस फैक्ट्री में लेदर बैग बनाए जाते थे। हादसे के वक्त फैक्ट्री का सुपरवाइज़र फैक्ट्री में मौजूद था। उसने बाद में बताया कि फैक्ट्री में एक छोटा सा किचन था जिसमें हादसे के वक्त चाय बनाई जा रही थी और हादसे के वक्त फैक्ट्री में 25 मज़दूर मौजूद थे जिनकी हाज़िरी रजिस्टर में लगी हुई थी। नाज़रीन, हादसे के वक्त फैक्ट्री के दोनों गेटों पर ताले लगे हुए थे और बाद में फैक्ट्री का चौकीदार हाज़िरी का रजिस्टर लेकर फरार हो गया। फायर ब्रिगेड हुक्काम ने बताया कि आग फैलने की बुनियादी वजह जो है वो केमिकल के ड्रम थे जो फैक्ट्री में बड़ी तादाद में मौजूद थे और उस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान में एक बड़ी तादाद ड्रम्स की वहाँ से निकाली गई। नाज़रीन, इसके अलावा एक दिलचस्प बात यह है कि ये फैक्ट्री ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सोसाइटी मेहरान टाउन के नाम से जो रजिस्टर्ड है, ये उसके प्लॉट नंबर C40 पर वाक़ थी। बाद में फैक्ट्री के मालिक, मैनेजर और सुपरवाइज़र और चौकीदार के ख़िलाफ़ मुकदमा कायम कर लिया गया, लेकिन नाज़रीन अब तक कोई मुलज़िम गिरफ़्तार नहीं हो सका। नाज़रीन, इसके अलावा कई सवालात अभी तक हल तलब हैं। मिसाल के तौर पे केमिकल के बारे में अब तक ये तयन नहीं हो सका कि वो किस किस्म का केमिकल था। हादसे का शिकार फैक्ट्री कानूनी थी या गैर कानूनी थी, फैक्ट्री का स्ट्रक्चर SBCA से मंजूर शुदा था या नहीं, फैक्ट्री सोशल या लेबर डिपार्टमेंट में रजिस्टर्ड थी या नहीं, पुलिस पर एक रिवायती बेहिसी तारी है, SP इन्वेस्टिगेशन कोरंगी भी छुट्टी पर हैं। ये अमूमन सिंध हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों का रवैया है और इन इदारों के बारे में हम सब गाहे बगाहे, मैंने तो अखबारात में कई कॉलम्स भी लिखे हैं, सिंध हुकूमत को उसकी नींद से और बेहिसी से जगाने की कोशिश की है, लेकिन वो तमाम कोशिशें नाकाम हो गई और मेरी ही कोशिश क्या रंग लानी थी। हकीकत ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कोशिशें भी नाकाम ही हो गई। आज से तकरीबन 4 माह पहले 12 या 13 अप्रैल को कराची में सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री में एक समाअत हुई थी कराची के इलाके शाहर कायदीन पर तजावुज़ात के सिलसिले में। उस हेयरिंग में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सिंध हुकूमत के बारे में क्या कुछ फरमाया था वो मैं आपकी याद दहानी के लिए दोबारा दोहरा देता हूँ। ये बेंच जो था 3 रुकनी बेंच था। इसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब कर रहे थे। उनके साथ जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल भी शामिल थे इस बेंच में। समाअत के दौरान इज़्ज़त इमाम चीफ जस्टिस साहब ने जिस अंदाज में बरहमी का इजहार किया
اس میں شدید دکھ کا بھی احساس تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کمشنر کراچی کو فارغ کریں۔ ناظرین ذرا چیف جسٹس صاحب کے الفاظ پر غور فرمائیے گا۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کمشنر کراچی کو فارغ کریں جو شہر سے بالکل لا علم ہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے پوچھا کہ یہ کمشنر سندھ حکومت سے پوچھا کہ یہ کمشنر آپ نے کہاں سے امپورٹ کیا ہے، جو فرما رہے تھے کہ فیروز آباد میں مختار کار موجود ہے، تو جس پہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ فیروز آباد میں مختار کار پہلی مرتبہ سن رہا ہوں، اگر یہاں مختار کار شہر کو آپریٹ کرتا ہے تو پھر شہر گیا، اب یہاں کسی کی جائیداد محفوظ نہیں رہے گی، کسی کو شہر کی پرواہ ہے نہ فکر، اگر مختار کار آ گیا تو نو مور کراچی۔ ناظرین یہ چیف جسٹس آف پاکستان فرما رہے تھے کہ اگر اس شہر میں مختار کار آ گیا تو نو مور کراچی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو کہیں یہاں آئیں اور وضاحت دیں کراچی کو کیا سمجھ رکھا ہے آپ لوگوں نے۔ اب آنکھیں کھولنے کا وقت آ گیا ہے، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کیا بنا دیا اس شہر کو۔ سماعت کے دوران جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے ایس بی سی اے کو کس نے اختیار دیا کہ وہ رہائشی کو کمرشل میں تبدیل کرے۔ چیف جسٹس صاحب نے انور منصور خان ایڈوکیٹ سے کہا کہ یہ سب جعلی دستاویزات ہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے کہ ایس بی سی اے کو کمرشل کرنے کا کوئی اختیار نہیں تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے کمشنر کراچی کو حکم دیا کہ جائیں اور غیر قانونی شادی ہالز کو گرائیں۔ پورے کراچی میں شادی ہالز بن رہے ہیں جو رفاہی پلاٹوں پر بن رہے ہیں اور جس کا اعتراف خود کمشنر کراچی نے کورٹ میں کیا تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے مزید فرمایا کہ ہمیں سب معلوم ہے کہ آپ لوگ کمپیوٹرائز ریکارڈ کیوں نہیں بناتے۔ چیف جسٹس صاحب نے ڈی جی ایس بی سی اے شمس الدین سومرو پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کہاں ہیں اور کیوں غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، ہمارے سامنے آئیں، کل کسی کو سپریم کورٹ کی عمارت دے دیں گے۔ سندھی مسلم سوسائٹی میں بلاک اے ہے ہی نہیں، ہم جانتے ہیں کہ سندھی مسلم سوسائٹی میں نقشے کون بنوا رہا ہے۔ کراچی کی ہسٹری بدل گئی، یہ زمین وفاقی حکومت کی زمین تھی، یہ وفاقی سٹی ہے، پتہ نہیں کیا چل رہا ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کراچی میں مختار کار نہیں کمشنر ہوتا ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ دنیا کو معلوم ہے کہ ایس بی سی اے کو کون چلا رہا ہے، ہر مہینے ایس بی سی اے میں اربوں روپے جمع ہوتے ہیں، سب رجسٹرار آفس، ایس بی سی اے اور ریونیو میں سب سے زیادہ پیسہ بنایا جاتا ہے، سارا معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے، سرکاری اداروں کا برا حال ہے۔ ناظرین یہ الفاظ چیف جسٹس آف پاکستان کی زیر سربراہی ایک 3 رکنی بینچ کے ریمارکس ہیں جو انہوں نے سندھ حکومت کی کارکردگی کے بارے میں ادا کیے تھے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 4 مہینے کا عرصہ گزر گیا لیکن اس عرصے میں سندھ حکومت کے کان پر جوں بھی نہیں رونگی۔ کراچی کے حالات جوں کہ توں ہیں اور اسی طرح بد سے بدتر ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ کراچی میں مزدوروں کے ساتھ آئے دن اس قسم کے حادثے ہوتے ہیں لیکن اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی کیونکہ اقتدار میں پاکستان کا امیر طبقہ ہی موجود ہوتا ہے، غریب طبقہ تو اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ ہی نہیں پاتا، لہٰذا ان کی آواز پہنچانے کی کوئی زحمت بھی نہیں کرتا۔ ناظرین کراچی کے حالات پر صرف نوحہ گری ہی کی جا سکتی ہے کیونکہ ہمیں سندھ حکومت سے کوئی امید نظر نہیں آتی۔ ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔